वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान और यकीनन जी अब जरा बात करते हैं एक और ही बड़े इंपॉर्टेंट मौजू के ऊपर। आपने देखा कि वजीर आजम इमरान खान साहब ने यकीनन क्लाइमेट चेंज को एज अ चैंपियन लेके वो आगे बढ़े हैं, क्योंकि दुनिया की बहुत सारी रिपोर्ट्स, खासतौर पे यूएन की कई रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि वो मुल्क, वो खित्ते जो सबसे ज्यादा क्लाइमेट चेंज से मुतासर होंगे उसमें पाकिस्तान सरे फहरिस्त पे है। इसी हवाले से आपने देखा कि उन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं, खासतौर पे ग्रीन पाकिस्तान का इनिशिएटिव जिसमें ज्यादा से ज्यादा शजरकारी को बढ़ावा दिया जा रहा है, उसको प्रमोट किया जा रहा है, सबको तलकीन की जा रही है। और यकीनन इन्हीं काविशों को सराहते हुए पूरी दुनिया में हमने देखा कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो कि 5 जून को पूरी दुनिया में मनाया जाता है, उसको पाकिस्तान होस्ट कर रहा है। इसी हवाले से सबसे पहले दिखाते हैं आपको ये रिपोर्ट कि किस तरह दुनिया हमने जिस कॉज को लेके आगे बढ़ रहे हैं, और यकीनन ये एक ग्लोबल कॉज है, उस पर अक़वाम आलम का क्या रिएक्शन है एंड हाउ इज पाकिस्तान बीइंग एक्नॉलेज्ड फॉर दिस रोल। माहौलियात पर पहली बार पाकिस्तान की मेजबानी में हुआ प्रोग्राम। कजी तकरीब इस्लामाबाद में सजी कन्वेंशन सेंटर को फूलों से सजाया गया। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन, सेक्रेटरी जनरल यूएन एंटोनियो गुतेरेस समेत दीगर ने खिताब किया। The government and people of Pakistan, official hosts of this year's World Environment Day and the theme Ecosystem Restoration. चीनी सफीर ने चीनी सदर शी जिनपिंग का पैगाम भी पढ़कर सुनाया। I wish to extend hearty congratulations to the government and the people of Pakistan. तकरीब में सकाफती शो और रिवायती रक्स भी पेश किया गया। अबरारुल हक की शानदार परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। जी जनाब, वी आर प्राउड टू बी होस्टिंग द वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। पाकिस्तान ने होस्ट किया ये ग्लोबल इवेंट और ये ग्लोबल दिन, और आज हमारे साथ मौजूद हैं आबिद सुलेहरी साहब फ्रॉम दी STPI। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी यहाँ पे मौजूदगी का। आबिद साहब, किस तरह देखते हैं और खास तौर पर जिस तरह तवज्जो दिलाई गई है पाकिस्तान की, न सिर्फ हमारे इंटरनली कौमी सतह पे जाने वाले ट्रैक से, जिस तरह इस कॉज को पाकिस्तान इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे लीड कर रहा है, क्या कहेंगे आप? जी, ये बहुत मेरा ख्याल है कि वेरी टाइमली, स्पेशली कोविड के बाद अगर आप देखें तो शायद जो माहौलियात की कॉज थी अब उसको इग्नोर करना नामुमकिन हो गया। पेंडेमिक या कोविड के बारे में भी हमें इसी तरह से वार्निंग दी जाती रही है साइंटिस्ट की तरफ से, मुख्तलिफ एक्सपर्ट की तरफ से, लेकिन अक़वाम आलम जो है वो इस तरफ तवज्जो नहीं दे रही थी, और फिर ये नतीजा निकला कि वायरस ने तमाम दुनिया को क्रिपल कर दिया। तो इसी तरीके से माहौलियात के बारे में हमें गुज़श्ता 2-3 दहाइयों से वार्निंग दी जा रही है। मुल्क से, दुनिया से पानी जो है उसमें कमी आ रही है, टेम्परेचर जो है वो बढ़ रहे हैं, ग्लेशियर जो है वो मेल्ट हो रहे हैं। जो बहुत से शहर हैं, लाहौर, कराची, दिल्ली, बॉम्बे, बैंकॉक, जकार्ता वगैरह, वो अनब्रीदेबल होते जा रहे हैं। वहाँ पे पोल्यूशन बहुत होती जा रही है, दरख्तों की कटाई। तो ये सारी वार्निंग जो है वो तो मिल रही है, लेकिन इसको उतना सीरियस नहीं लिया जा रहा था। लेकिन पेंडेमिक के बाद अब दुनिया ये सोचने को मजबूर हो गई है कि अगर वाकईतन ये टेम्परेचर इतना बढ़ गया कि ग्लेशियर पिघलने शुरू हो गए, समुद्र जो है उसकी सतह बुलंद होना शुरू हो गई, लाहौर में सांस लेना जो है वो मुश्किल होगा, तो फिर क्या बनेगा? तो ये वो जो फिर क्या बनेगा वाला जो सिलसिला है, इसकी वजह से यूनाइटेड नेशन ने न सिर्फ ये कि इस आलमी माहौलियाती दिन को मनाया, बल्कि एक डिकेड ऑफ इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, यानी अगले 10 साल यूनाइटेड सिस्टम ने ये कॉज दी है कि पूरी दुनिया जो है वो मिलकर अपने माहौल को बेहतर बनाए। जहाँ जहाँ पे दरख्तों की कटाई हुई है वहाँ पे दरख्त लगाए जाए। अगर हमें पानी की सतह जो है वो बहुत नीचे जा चुकी है तो पानी के इस्तेमाल को ऑप्टिमाइज करें, उसको रिचार्ज करें। जो मैंग्रोव्स हैं, समुद्रों के किनारे पे जो दरख्त हैं उनको हम ठीक करें। इसी तरीके से जो समुद्री आलूदगी है उसका खात्मा करें, फजाई आलूदगी का खात्मा करें। तो पूरे 10 साल जो है ये इकोसिस्टम रेस्टोरेशन के लिए हमें मिले हैं, और इस पे अब काम जो है वो चल रहा होगा। और अगर हम ये नहीं करते तो उसका नतीजा क्या है, ये यूएन की एक रिपोर्ट में पिछले हफ्ते बताया है। तो कहा है कि जो इस वक्त दुनिया के बाकी हैं, हम जो नेचुरल रिसोर्सेज कंज्यूम कर रहे हैं
وہ دنیا کی کیپیسٹی سے, زمین کی کیپیسٹی سے 1.6 ٹائم زیادہ ہے. یعنی کہ اگر آپ اسی طریقے سے کنزیوم کرتے رہے تو ہماری اگلی نسلوں کے لیے شاید یہ چیزیں جو ہیں یہ میسر نہ ہو. اور پاکستان کے جو ناظرین ان کے لیے مفصل جاتی ہے, جیسے کہ آج سے 2 دہائیاں پہلے ہم جو نیچرل گیس تھی اس کا بے دریغ استعمال کر رہے تھے, لیکن اب ہمارے جو بچے ہیں ان کو گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے. ایبسلیوٹلی. عابد صاحب آپ ویسے ہی دیکھیں کہ یعنی کووڈ نے بھی بہت ساری چیزیں ہمیں سکھائی ہیں. ہم جہاں پہلے کبھی امیجن نہیں کر سکتے تھے کہ پانی ہمیں بوٹل واٹر خرید کے پینا پڑے گا, اٹ از بیکم دا ریالٹی فار دس جنریشن. اینڈ ناؤ وی ہیو کم ٹو اے پوائنٹ جہاں ہم آکسیجن کے لیے, وہ تو یقیناً کووڈ کے مرض اور وبا اور اس میں جو سیریس پیشنٹس ہوتے ہیں اس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, بٹ وی آر آلریڈی فیسنگ دا شارٹیج. کراچی میں مختلف علاقوں میں ہیٹ ویوز بڑی کامن ہو چکی ہیں, کولڈ ویوز بڑی کامن ہو چکی ہیں. تو یہ جو ایکسٹریم کلائمیٹ چینجز ہیں اس کے لیے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف لپ سروس ہے یا کوئی کانکریٹ پالیسیز بنائی جا رہی ہیں, اینڈ ہاؤ ول دیز پالیسیز بی فالوڈ تھرو؟ یہ صرف کسی پالیسی سے کام نہیں چلے گا, یہ صرف ایک حکومت کا یا قوم متحدہ کا یا دنیا کی چند حکومتوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پوری دنیا کے تمام باسیوں کا مسئلہ ہے, اور اس کو ہر ایک کو اس میں اپنا حصہ جو ہے وہ ڈالنا پڑے گا. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ جو ایکسٹریم ویدر جن کی آپ نے بات کی, اگر ہم اس کا فنامنل روکنا چاہ رہے ہیں تو پھر ہم دیکھنا پڑے گا کہ ہم اپنی انرجی کنزمپشن جو ہے وہ کس طریقے سے بہتر بنا سکتے ہیں. ہم جو کاربن ڈائی آکسائڈ امیشن ہے, جو کاربن امیشن ہے, اس کو ہم دنیا سے کیسے کم کر سکتے ہیں, کون کون سے ہمارے ایسے اقدامات ہیں جن کی وجہ سے جو سسٹینیبل کنزمپشن پروڈکشن کا جو کنسیپٹ ہے کہ اتنا ہی پروڈیوس کریں جتنا آپ کو چاہیے اور اتنا ہی کنزیوم کریں جتنا آپ کو چاہیے, اور اس کو آپٹیمم طریقوں سے کنزیوم اور پروڈیوس کر رہے ہو. تو جب تک یہ کنسیپٹ ہم اپنی زندگیوں پہ نہیں لے کے آتے ہیں تب تک شاید جو اس کو گلوبلی ٹیکل کرنا وہ مشکل ہو جائے گا. تو حکومتیں تو پالیسیز بنا دیں گی. پرائم منسٹر نے بھی یہ کہا ہے کہ 2030 تک ہماری جو انرجی ہے اس کا ایک بہتر حصہ وہ رینیویبل ریسورسز سے آ رہا ہوگا, لیکن کیا ہم انفرادی طور پہ اس کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنی گاڑیوں کو پینے والے صاف پانی سے دھونا بند کریں گے؟ کیا ہم جو بجلی کا بے دریغ استعمال ہے یا جو اے سی کا استعمال ہے کیا ہم اس کو کم کر سکتے ہیں؟ عابد صاحب ایگزیکٹلی یہی تو میرا سوال ہے. آپ دیکھیں کہ جس طرح کی کنسٹرکشن پاکستان میں اس وقت ہو رہی ہے, کسی بھی گھر, کسی بھی مال, کسی بھی دفتر میں بغیر اے سی کے بیٹھنا, ایک نیچرل وینٹیلیشن سسٹم کے ساتھ بیٹھنا ناممکن ہے آلموسٹ. تو ہمارا انرجی کنزمپشن ریٹ تو اسی طرح اوپر جا رہا ہے. پھر جس تقریب میں عالمی سطح پہ یہ بات ہو رہی تھی وہ تقریب اپنے آپ میں ایکو فرینڈلی نہیں تھی. تو جہاں ہم اسمال سٹیپس کی بات کرتے ہیں, 22 کروڑ کی آبادی کے ایک بڑے ملک کی بات کرتے ہیں جہاں پہ مختلف آگہی کے لیولز ہیں, لوگوں میں شاید اس شعور کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے, تو ہمیں کوئی 10 سٹیپ ایجنڈا کہ جی پہلے سے ان سالوں میں ہم اس چیز پہ فوکس کریں گے, پانی کی کو اس طرح استعمال نہیں کریں گے, اس کو ضائع نہیں کیا جائے گا, یعنی وی نیڈ ٹو کم اپ وتھ سٹیپس. یہ اتنا وسیع سبجیکٹ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ جتنا ہم اس پہ بات تو کرتے ہیں لیکن فوکس ایریاز اس کے ابھی تک ڈیفائن نہیں ہو رہے. کیا کہیں گے آپ؟ میں آپ سے کافی حد تک متفق ہوں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ضرورت جو ہے اس کی وجہ سے ایجادات ہوتی ہیں, ضرورت ایجاد کی ماں ہے. جی یہ جس طریقے سے شارٹیجز آتی جا رہی ہیں اس طریقے سے ہمیں آٹومیٹکلی اڈاپٹ کرنا پڑے گا اپنے آپ کو. ہم میں سے شاید کسی نے بھی سال پہلے تصور نہیں کیا تھا کہ ماسک جو ہے وہ پبلک لائف میں ہماری زندگی کا ایک لازمی حصہ بن جائیں گے. فیس ماسک اب ہمیں پتا ہے کہ وہ ہمیں استعمال کرنے ہیں, ویکسینیشن کے باوجود اسے استعمال کرنے ہیں. تو جو یہ ماحولیاتی تبدیلیاں جو ہیں وہ اپنا رنگ دکھا رہی ہیں. ہمارا دیکھیے پچھلے سال کپاس جو ہے, کپاس کے 5 ملین بیلز جو ہیں وہ ہماری ٹارگیٹ سے کم رہی ہیں. اس کی وجہ سمپل یہ تھی کہ جو ماحولیاتی تغیر ہے اس میں ہماری یہ والی ورائٹیز اب چلنے کے قابل نہیں ہے. تو یہ جو ساری شارٹیجز ہیں یہ آٹومیٹکلی ہمیں کمپیل کریں گے اڈیپٹیشن کی طرف. لیکن اس میں ایک چیز جو ہے جس پہ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ابھی بھی پاکستان دنیا کے بہت سے ڈیولپنگ کنٹریز میں ہم لیسٹ پلیوٹرز میں آتے ہیں. اگر ہم پاکستان کا دیکھیں تو ہمارا ایمیشن لیول جو ہے وہ 1% سے بھی کم ہے. جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں جو کہ بہت زیادہ امٹ کرتی ہیں, بہت زیادہ پلیوٹ کرتی ہیں, جس میں امریکہ شامل ہے, چائنا شامل ہے اور صنعتی ممالک شامل ہیں, انہوں نے پیرس میں آج سے چند سال پہلے کلائمیٹ چینج کے کانفرنس میں وعدہ کیا تھا $100 بلین کا فنڈ بنانے کا, جس کے تحت ماحول کو ریسٹور کرنا تھا. اب جب میں ان کے فسکل اسٹیمولس جو کووڈ اسٹیمولس ہے اس سے کمپیئر کرتا ہوں تو امریکہ نے $8 ٹریلین کا کووڈ اسٹیمولس دے دیا, لیکن پوری دنیا مل کے $100 ارب جو ہے وہ اکٹھا نہیں کر سکتی ماحولیات کے لیے. تو اس ماحولیات کو ہمیں اپنی ترجیح جو ہے وہ بنانا ہوگا, اپنے
कहीं हम ग्रो कर सकते हैं उससे स्टार्ट लेना होगा और फिर हमें दुनिया पे ये प्रेशर बिल्ड करना होगा कि हम सब मिलके इसके लिए काम करें। ये वो मसला है जो किसी बॉर्डर को नहीं देखता, ये वो मसला है जिसको आप कंटेन नहीं कर सकते। अगर लाहौर की फजा जो है वो साफ है, अमृतसर की फजा पोल्यूटेड है तो लाहौर की भी पोल्यूटेड हो जाएगी एंड वाइस वर्सा। तो ये इसके लिए सबका एक बाहमी इश्तराक जो है और पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल में ये अहम इसलिए भी है क्योंकि ना सिर्फ वी आर इन दैट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड जो बहुत तेजी से माहौलियाती तब्दीली का शिकार हो रहा है, यहाँ पे टेम्परेचर्स राइज हो रहे हैं, हमारा ग्रीन बेल्ट कम होती जा रही है। इसके साथ साथ जैसे आपने खुद इशारा दिया कि दो सनती जायंट्स भारत और चाइना के बॉर्डर हमसे मिलते हैं और यकीनन उनकी इमिशंस, उनका माहौलियात पे जो असर है वो हमें भी डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। बहुत बहुत शुक्रिया आबिद साहब हमारे साथ मौजूद होने की। उम्मीद है कि ये फोकस जो माहौलियाती पॉलिसीज पे है वो इसी तरह कायम रहेगा और हमारी ये जनरेशन और आने वाली जनरेशंस इसको यकीनन सीरियसली लेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक।